रियासत ग़ुलाम बन चुकी है। एक तरह से आप सोचें तो मरीम नवाज़ की रियासती इदारे जो हैं वो उनकी चाकरी कर रहे हैं। मरीम नवाज़ की कोई तौहीन कर दे या उनके बारे में कोई तनकीदी ट्वीट कर दे तो उसको ISI वाले उठाकर ले जाते हैं और चिड़ियाघर के साथ जो बेसमेंट है वहाँ जाके मारते हैं, हत्ता कि और शहरों से भी उठा रहे हैं और टॉर्चर करके उन्हें मना करते हैं। तो बेचारे लोग रो रो के कह रहे होते हैं कि हम मरीम नवाज़ के खिलाफ आइंदा कोई बयान नहीं देंगे। हम मरीम नवाज़, ये ISI इस मकसद के लिए बनी थी। हमने तो ISI को बहुत बड़ा इदारे के तौर पे देखा है। अब आर्मी चीफ साहब ने जो कुरान पाक का आयत का हवाला दिया, उस हवाले से भी शदीद तनकीद हो रही है और बहुत सारे लोगों ने मैसेज किए कि जी ये ज़रूर बताएं, आपके आर्मी चीफ सिर्फ वो आयत पढ़ के हमेशा सुनाते हैं जिसमें मुखालिफ का एक हाथ एक तरफ का और टांग एक तरफ की काट दी जाती है आयत के अंदर, कि जनाब ये फितना है तो इसको कुचलना है तो इसकी एक तरफ का हाथ और एक तरफ की टांग काट दी जाए। कुरान पाक की आयत का मफहूम है, लेकिन अगर आप कुरान पाक को पढ़ें और वो पूरी सूरत पढ़ें तो आपको समझ आता है वो मखसूस हालात के अंदर मखसूस लोगों के ख़िलाफ़ उन कंडीशंस के अंदर वो आयत नाजिल हुई है और किस तरह से किस तरह के फितने को कुचलना है, वो फितना किस तरह का है, उसको कुचलना कैसे, ये वो चीज़ें हैं। आज के दौर में जब आर्मी चीफ ये आयत सुनाते हैं तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का एक तरफ का हाथ और एक तरफ की टांग आप काट देंगे? जो टाउट है सबसे बड़ा लाल टोपी वाला, वो तो यही कहता है कि PTI के काटने हमने और गर्दनें भी उतार दी हैं तलवार के साथ। और मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि आर्मी चीफ ने ये आयत दहशतगर्दों के लिए पढ़ी या PTI के लिए पढ़ी, इसमें एक इबाहम पैदा रखा गया, जानबूझकर ग्रे एरिया छोड़ा गया या गलती से छोड़ा गया, लेकिन वो एक ग्रे एरिया है जिसका फ़ायदा उठाया जाता है कि जनाब ये आयत PTI भी फिट कर दो और इधर भी फितनतुल खवारिज के ऊपर भी फिट कर दो। लेकिन मैं आपको ये बात बताता हूँ और कसम खा के बताता हूँ, मुझे आदत नहीं है लेकिन मैं कसम खा के भी आपको कह सकता हूँ, हल्फन आपको कह सकता हूँ कि जब मैं ISI की हिरासत में था, जब वो हम पे टॉर्चर करते थे तो हमें ये आयत का तर्जुमा सुनाते थे। वो ये कहते थे तुम लोग फितना हो, हम तुम्हारी एक तरफ की टांग और एक तरफ की हाथ काटेंगे, अल्लाह का हुक्म है। वो ये बातें करते थे। मैं कहता था कौन सा फितना है, जवाब ही इसका कोई नहीं होता था। उन्होंने औरिया मकबूल जान साहब को जब मारा तो उनको ये आयत सुना के उन्हें, क्योंकि औरिया मकबूल जान साहब ने वहां कुरान पाक की तलावत शुरू कर दी थी। जब वो औरिया मकबूल जान साहब पे टॉर्चर कर रहे थे तो औरिया मकबूल जान साहब कुरान पाक की तलावत कर रहे थे, पूछ लीजिएगा आप उनसे जाकर। तो उन्होंने उनका मुंह दबाया और फिर उनको ये पढ़ के बताया, उन्होंने कहा जी तुम फितना हो, तुम्हारा एक तरफ का हाथ और एक तरफ की टांग हम काट देंगे। ये मैं सुन रहा था और मैं चीख रहा था ना मारो, बुजुर्ग आदमी है, क्यों मारते हो, मुझे मारो ये डर जाएगा, मत मारो इसे। तो मेरे जो सेल था उसके जंगले के आगे वाला भी वो घसीट के बंद कर दिया, इतनी तकलीफ दी इन्होंने। तो ये आर्मी चीफ वही वाली आयत सुनाते हैं। लेकिन मेरा एक सवाल है, लोग भी पूछ रहे हैं कि क्या कुरान पाक सारा इमरान खान के खिलाफ या PTI के खिलाफ नाजिल हुआ है जो आप एक आयत पढ़ के आप सुनाते हैं? क्या कुरान पाक में कोई झूठ के बारे में कोई तस्करा नहीं है, धोखे के बारे में कुछ नहीं है, करप्शन, बेईमानी, फ्रॉड, मुनाफकत, इसके बारे में कुरान पाक में आपने कुछ नहीं पढ़ा? क्या कुरान पाक में खवातीन और बच्चों के साथ जो नाइंसाफियां की गई, जो जुल्म और जबर और फस्तायत की गई, उसके बारे में आपने कुरान पाक में कुछ नहीं पढ़ा? आपने खुदा खौफी के बारे में कुरान पाक में कुछ नहीं पढ़ा? ये जो सारी चीज़ें हैं कुरान पाक में, सिर्फ ये एक आयत नहीं है और इसको आप जिसके ऊपर दिल करता है चस्पा कर देते हैं कि जनाब ये आयत इसके ऊपर फिट करो, अब इसको दबाना है हमने। कल MQM के बारे में ये आयत सुनाई जाती थी, इनके भी एक तरफ के हाथ और पाँव काट दो, आज वो अच्छे बच्चे बन गए हैं तो वो साथ हैं। परसों किसी और के बारे में सुनाई जाती थी। एक दौर था तालिबान के साथ मिलकर ये आयत सुनाई जाती थी दूसरों को मारने के लिए, और एक दौर है कि अब वो तालिबान जो है वो विलन हो गए तो अब उनके खिलाफ सुनाई जाती है। तो ये कुरान पाक का इस तरह का इस्तेमाल ये भी गलत है। ये उलमा इकराम का काम है कि उलमा इकराम बताएं कि क्या ठीक है और क्या गलत है। और मैं पूरे यकीन से इसलिए कह रहा हूं कि जब ये आयत सुनाई जाती है हाथ और पाँव काटने वाली, तो PTI को टारगेट किया जाता है। वो वजह यह है कि मैंने खुद अपने कानों से सुना है, ना सिर्फ अपने कानों से सुना बल्कि मैंने लाल टोपी वाले से भी सुना है। अब वो लाल टोपी वाला जो है ना 3 में ना 13 में, वो कहता है जी कासिम सूरी ने बंदे हायर कर लिए मुझे मारने के लिए। ये एक ऐसा आदमी है जो बंदूकें लेके प्लाटों में दौड़े लगाता फिरता है, कभी इधर भागता है कभी इधर भागता है। मैं जनाब आज कुस्तन दुनिया फतह कर रहा हूँ, आज मैं जनाब यरूशलेम के अंदर जा रहा हूँ, आज मैं जनाब दिल्ली को फतह कर रहा हूँ, कल जनाब मैंने जाके वहाँ पे श्रीनगर को फतह कर देना है। ये टोटल औकात है, प्लाटों के अंदर दौड़े लगाई, यहाँ से बंदूक लेके उधर, वहाँ से बंदूक लेके उधर, और अजीबो गरीब तरीके से फायरिंग करता है। एक भी इसका निशाना टारगेट के ऊपर नहीं लगता। ये बना हुआ है बहुत बड़ा मुजाहिद और दुनिया को बता रहा है जनाब कि हमने जहाद लड़ना है और हमने ये करना है। अब रुख कर दिया जनाब तोपों का श्रीनगर से हटा के इधर काबुल की तरफ कि जनाब अब इनको मारेंगे हम पश्तूनों को। कभी रुख कर देता है ईरान की तरफ या सऊदी अरब के अंदर गए, वहां पे इन्होंने शर्मिंदा करवाया। तो अब वो कह रहे जी कासिम सूरी जानता भी नहीं इस आदमी को मेरे ख्याल में,
اور اس کو فکر بھی نہیں ہے اس بندے کی, نہ یہ 3 میں ہے نہ 13 میں ہے, نہ اس کے بارے میں کوئی بات کرتا ہے نہ کوئی اس کے بارے میں سوچتا ہے. لیکن یہ عجیب ذہنی بیماری کا شکار ہے. انڈا بوائل کر رہا تھا, ایک جگہ میں دیکھ رہا تھا, انڈا فرائی کر رہا تھا, یہاں پستول لگایا ہوا ساتھ, یعنی یہاں اپنی کمر کے ساتھ پسٹل باندھ کے تو انڈا فرائی کر رہا ہے. عجیب کریکٹر نہیں ہے کارٹون جیسا. تو قاسم سوری نے ٹائم ضائع کرنا ہے اس کے اوپر, یہ تو مجھے بہت حیرت ہو رہی ہے. اس بندے نے یہ آیت سنائی تھی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف. تو وہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے باقی پولیٹیکل پارٹیز کی طرح. یہ پیپلز پارٹی کو اور پی ایم ایل این کو سوچنا چاہیے ذرا اقتدار کے نشے سے باہر آئیں. کل یہی چیزیں آپ کے خلاف بھی استعمال ہوں گی, پہلے بھی ہوتی رہی ہیں. اب ناظرین, اس میں ایک بہت بڑا دھوکہ ہے جو مریم نواز اور نواز شریف نے کیا ہے. پہلے تو میں آپ کو یہ جو مریم نواز نے دھوکہ دیا, یہ ساتھ ساتھ آپ کو بتانا بہت ضروری ہے, کیونکہ دھوکہ جب یہ دیں گے ہم حقائق سامنے لے کر آئیں گے. ٹک ٹاکر نے دھوکہ یہ دیا کہ نالائکی اور بے حسی کے انبار لگے تو مہنگائی 38% پر گئی. یہ یاد رکھنا آپ نے, نالائکی اور بے حسی. عوام کا جینا محال ہو گیا, لوگ خودکشیاں کرنے لگے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا جواب کیا ہے. یہ احمد وڑائچ صاحب نے بھی لکھا ہے, ذرا فیکٹ چیک کر لیتے ہیں. جولائی 2023 میں عمران خان کی حکومت گری تھی 2022 کے اپریل میں, شروع میں بالکل, یعنی مارچ 2022 تک عمران خان پرائم منسٹر تھے پاکستان کے. اپریل کے شروع میں ان کی حکومت گر گئی. اس وقت جو مہنگائی تھی اس کی شرح تھی 12%, اس سے کچھ کم تھی. 12% اور اس سے کچھ کم اس وقت کی شرح تھی مہنگائی کی. جب شہباز شریف صاحب آئے, انہوں نے وہ تباہی پھیری کہ 2023 کے جولائی آتے آتے یہ مہنگائی کو اٹھا کر لے گئے 38% تک. اس کو بھی ٹچ کیا تھا. یہ کارنامہ, یہ نالائکی, یہ پاکستان کے اندر نکما پن, یہ اسی خاندان کا دیا ہوا ہے. اسی خاندان نے مہنگائی کو 38% تک پہنچایا, اور آج یہ عمران خان کے کھاتے ڈال رہے کیسی بے شرمی اور ڈٹائی کے ساتھ بولتے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ایسی جھوٹ بولنے والی, پروپیگنڈا کرنے والی, گالیاں نکالنے والی اور پیسے خرچ کر کے سوشل میڈیا پر گند پھیلانے والی خاتون کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کیسے سپورٹ کر سکتی ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی اس بات کی. یعنی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں نے خود دیکھا ہے کہ گالیاں دینے والے جتنے بھی اکاؤنٹ ہیں ان میں سے اکثر کو مریم نواز فالو کرتی ہے. جتنا بھی جو اکاؤنٹ گندی سے گندی گالی دے گا نا, آپ اس پہ جائیں, وال پہ جائیں, آپ کو نیچے نظر آ جائے گا کہ مریم نواز اس کو فالو کرتی ہے, صاف آپ کو نظر آئے گا. تو یہ اس طرح کی خاتون کو یہ کیسے سپورٹ کر سکتے ہیں؟ اور یہ خاتون ہی ایسی نہیں ہے, یہ ان کی خاندانی بیماری ہے. ان کے والد ہیں نواز شریف صاحب. ذرا یہ نواز شریف صاحب کا آپ سٹیٹمنٹ دیکھیں, آپ حیران ہو جائیں گے, یار کوئی آدمی ایسا کیسے ہو سکتا ہے اور اس طرح سے بات کیسے کر سکتا ہے. نواز شریف بھی جناب پی ٹی اے بھی تنقید کر رہے ہیں, اپنے صوبائی اراکین کے کچھ لوگوں سے ملے ہیں, کچھ اضلاع کے, اور وہاں پہ نواز شریف کہہ رہے ہیں جی کہ کرپشن, معاشی تباہی, مہنگائی اور بدتمیزی یہ تبدیلی کی سوغاتیں تھیں. اب آ جائیں نا ایک ایک کر کے. کرپشن کے کیسز نواز شریف کے اوپر ابھی تک چل رہے ہیں. کرپشن انڈیکس پہ عالمی سطح پہ بتایا گیا کہ اب کرپشن زیادہ ہوئی ہے, ان کے دور میں کرپشن بڑی ہے. یہ انٹرنیشنل ڈیٹا کہہ رہا ہے. پوری دنیا کے اخبارات میں اور جریدوں میں ان کی کرپشن کی سٹوریاں چھپی ہوئی ہیں. عمران خان کے خلاف کبھی بھی آپ کو 9 مئی یا عدت کے کیسز نہ بنائے پڑتے اگر عمران خان کرپٹ ہوتا تو. نواز شریف کے اوپر جو کرپشن کے کیس بنے آج تک یہ جواب نہیں دے سکے. NRO 2 لے کر انہوں نے اپنی جان چھڑائی. سینیٹر مشتاق احمد صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے, وہاں پہ جو ہرنائی میں دھماکہ ہوا کوئلے کی کان میں, کون وہاں پہ شہید ہو گئے, وہ اپنے کام کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے, روزی کمانے کے لیے. تو ان کو ان کے گھروں تک پہنچانے کے لیے چندہ, یہ لکھ رہے ہیں سینیٹر مشتاق صاحب. وہ کہہ رہے ہیں شہداء کی لاشوں کو لے جانے والے 10 میں سے 4 ایمبولینسوں میں پیٹرول ختم ہو گیا. پیٹرول پمپوں پر لاشیں وہاں پڑی ہوئی ہیں اور گاڑیاں وہاں کھڑی ہوئی. چیئرمین نیپرا, دوسری طرف وہ بتا رہے ہیں کہ چیئرمین نیپرا اپنی تنخواہوں میں 3-3, 4-4 گنا خود ہی اضافہ کر رہا ہے. یعنی بغیر حکومتی منظوری کے اپنی تنخواہ 3 گنا بڑھا لی, اور تنخواہ 7,72,000 سے بڑھا کر 32,50,000 روپے کر دی انہوں نے خود. ممبران کی تنخواہ 29 لاکھ روپے ماہانہ سے زائد کر دی گئی. یہ ملک اشرافیہ کا ملک ہے. غریب آدمی کی لاش جا رہی ہے نا تو ایمبولینس میں پیٹرول نہیں ہے. یاد ہے اسی بلوچستان سے قائد اعظم نکلے تھے اور قائد اعظم کی ایمبولینس کا پیٹرول ختم ہو گیا تھا. یاد ہے آپ کو؟ یہ وہی بلوچستان ہے. آج وہاں پہ مزدور کی لاش جا رہی ہے تو ایمبولینس کے اندر سے پیٹرول ختم ہو گیا.